फारूक आजम अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर इब्न खत्ताब का दौर है। आपके दौर में आप बहुत मोहतात, जाहिर सी बात है खलीफा थे, तो आप चाहते थे कि कोई करप्शन ना हो, कोई बुराई ना हो, कोई जुर्म ना हो। बड़े सख्त आदमी थे शरीयत के मामले में। अगर आप उनको शरीयत के मामले में नंगी तलवार कह दें तो भी ये बात हकीकत। शरीयत के मामले में किसी की कोई रियायत नहीं, किसी की रियायत नहीं। जो शरीयत के खिलाफ करे आप उसकी रियायत नहीं करते थे। जिसको जबान से टोक सकते थे जबान से टोक दिया, जिसको चाबुक मार दिया मार दिया, किसी का कान पकड़ लिया कान पकड़ लिया। यानी बल्कि बाजार में चाबुक लेके फिरते थे। फरमाते थे कि जो हलाल और हराम के मसाइल नहीं जानते वो बाजार से बाहर निकलो, चलो तुम्हें खरीदने बेचने का कोई हक नहीं, निकलो यहाँ से। ये हालात। इसीलिए आपके दौर में बुजुर्गों ने फरमाया कि इतना इंसाफ कायम किया आपने कि अगर कोई ये कहे कि शेर और बकरी को एक घाट में पानी पिला दिया, एक इंसाफ की मिसाल बयान करते हुए लोगों ने मजाजन कहा कि शेर और बकरी को एक घाट में पानी पिला दिया तो पिला दिया। बल्कि बुजुर्गों ने बयान किया कि फारूक आजम रदी अल्लाह ताला की बकरियां चराने के लिए एक चरवाहा गया बकरियां चराने, और देखा कि भेड़िया आया तो चरवाहे ने कहा ये उमर की बकरियां। उसने खाया नहीं। चरवाहे से किसी ने कहा कि उमर की बकरियां भेड़िया नहीं खाता, तो कहा उन्हीं से पूछो। तो फारूक आजम से किसी ने कहा कि आपकी बकरियों को भेड़िया नहीं खाता, तो फरमाया मैंने अल्लाह से दोस्ती कर ली तो उसने अपने करम से मेरे बकरियों से भेड़ की दोस्ती करा। लोगों को ये कहानी किस्सा लगता है, लोग इसमें हंसते हुए कैसे हो सकता है, लेकिन ये हकीकत। अल्लाह चाहे तो क्या नहीं हो सकता। बड़ा मशहूर वाकया है कि मिस्र में दरियाए नील बंद हो गया, बारिश का बरसना बंद हुआ तो दरिया ही बंद हुआ। मशहूर वाकया, मैं उसकी तरफ नहीं जाऊंगा, लेकिन फारूक आजम ने खत लिखा दरिया के नाम। कोई ऐसा है खत लिखने वाला जब किसी ने दरिया के नाम खत लिखा? फारूक आजम ने दरिया के नाम खत लिखा। खत ये था, ए दरिया, ये अल्लाह के बंदे उमर की तरफ से खत है। अगर तू अपनी मर्जी से बहता था और सूख गया अपनी मर्जी से, फिर तेरी जो मर्जी चाहे कर, लेकिन अगर तू मेरे अल्लाह की मर्जी से खुश्क होकर बहता है तो उमर का हुक्म है कि तू बह जा। वो खत जैसे ही दरिया में दफन किया गया, दरिया उछल पड़ा, बह पड़ा, और वो दिन और आज का दिन है, नील कभी खुश्क नहीं हुआ। ये फारूक आजम की करामत। हुजूर ये मुसलमान बनाने आए थे। दरिया उनकी बात मान रहा था, आज हमारा बेटा हमारी बात नहीं मानता। वजह, उन्होंने अल्लाह की बात मानी तो मखलूक उनके आगे सरेंडर हो गई। आज हम अल्लाह के बागी हो गए, बच्चे हमारे बागी हो। मसला तो ये, मौलाना के पास का तावीज हमें कोई फायदा नहीं दे सकता जब तक अल्लाह से वफा ना करे। बड़ी माजरत के, मैं तावीज का मुखालिफ नहीं हूं, लेकिन मौलाना का तावीज हमें कोई फायदा नहीं दे सकता। ये जनाना दुआएं जो हम रो रो कर गिड़गिड़ाते हैं अल्लाह से बेवफाई के साथ, ये दुआएं हमें कोई साहिल निजात पर नहीं ले जा सकती जब तक अल्लाह से वफा ना करे। असल चीज खुदा से वफा है। अल्लाह की इज्जत की कसम, जो अल्लाह का बंदा बन जाए फिर उसे दुआ की भी जरूरत नहीं होती। निगाहें उठती है, माहौल बदल जाता। सिर्फ सवालिया निगाहें उठ जाए, मेरे अल्लाह की शान है, वो हालात बदल देते। अल्लाह का सच्चा मुसलमान बंदा किसी के सर पे हाथ रख दे, अल्लाह उसकी तकदीर बदल दे। एक नहीं दर्जनों वाकयात है। टाइम का मैं तो मशकूर हूं यहाँ के जिम्मेदारान का कि 1:30 बजे की गालिबान यहाँ जमात होती है, लेकिन आज मैं हाजिर हुआ तो इन्होंने 2 बजे का टाइम कर दिया। मैं इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ, इनकी मोहब्बतों का। जो मैं वक्त पे अपनी गुफ्तगू मुकम्मल कर लूंगा। हम सब कुछ बने, मुसलमान भी बने। अच्छा, मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि माज़अल्लाह सब काफिर हो गया, अस्तगफिरुल्लाह। मैं कोई मुफ्ती नहीं हूँ कि मैं फतवे की ज़बान इस्तेमाल करूँ, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि रसूलुल्लाह जैसा मुसलमान बनाने आए थे अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लम, क्या हम वैसे मुसलमान हैं? उसकी एक झलक देख। फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला की आदत थी, आप दौरा करते, लोगों को समझाते थे, हालात देखते थे, चेक करते थे। एक दिन आपने देहातियों जैसा लिबास पहना, मोटा सा लिबास, सर पे कपड़ा बांधा, और जब वो लोग सफर करते थे मुसाफिर लोग तो डाटा बांधते थे, सर पे कपड़ा बांध के यूं चेहरे पे डाल देते थे ताकि गर्द गुबार से बच सके। ऐसे बांधा और डाटा बांधकर मदीने शरीफ के बाहर निकले तो देखा एक जवान, जवानों की खुसूसी तवज्जो, एक जवान है वो बकरियां चरा रहे हैं।
اس کے ارد گرد بکریاں چر رہی ہے، اور چونکہ بکریاں چر رہی تھی تو کوئی کام نہیں تھا، تو وہ درخت کے نیچے نماز پڑھ رہا تھا اور بکریاں چر رہی تھی۔ بہت خوش ہوئے، جیسے عام طور پہ انسان کو کوئی کام نہیں ہوتا ہے کچھ، تو انسان نہیں موبائل لے کے بیٹھ جاتا ہے، کچھ کتاب لے کے بیٹھ جاتا ہے، اس کو کوئی کام نہیں تھا، وہ نماز شروع کر دی اس نے۔ بہت خوش ہوئے کہ مسلمان نفل اتنی کثرت سے، وہ بھی جوان، تو گئے تو کسی کے آنے کی آہٹ اس کو لگی اس جوان کو، تو اس نے نماز مختصر کر دی اور جلدی سے سلام پھیر دیا۔ سلام پھیرنے کے بعد فاروق اعظم نے اس کو سلام کیا، اس نے سلام کا جواب دیا، اٹھ کے کھڑا ہو گیا، کہا اے مسافر کیا بات ہے؟ تو آپ نے فرمایا میں مسافر ہوں اور سفر میں ہوں، مجھے بھوک لگی ہے، کیا تمہاری یہ بکریاں جو ہے ان میں سے کسی بکری کا دودھ دو کر تم مجھے پلا سکتے ہو؟ تو اس جوان نے جواب دیا اے مسافر، تجھے معلوم ہونا چاہیے کہ میں ان بکریوں کا مالک نہیں، میں ان بکریوں کا مالک نہیں ہوں، جب میں ان کا مالک نہیں ہوں تو ان کا دودھ دو کر میں تجھے پلا نہیں سکتا، کیونکہ ان کا مالک تو گھر بیٹھا ہوا ہے، اس لیے میں دودھ نہیں دے سکتا۔ اور اندر سے خوشی ہوئی، یہ تو جو نماز پڑھا تھا اور جو اس کا تقوی کا اظہار تھا یہ تو واقعی متقی ہے۔ پھر سوچا چھوٹی موٹی قیمت پر لوگ نہیں بکتے تو بڑی قیمت پر ایمان کا سودا کرتے ہیں، تو تھوڑا اور چیک کرو۔ تو کیا فرمایا؟ ہاں ہاں تو چرواہا ہے اور اس کا مالک گھر بیٹھا ہے، تو اگر تو دودھ دو کر کے دے گا تو اس کا مالک پہچان جائے گا کہ تو نے دودھ دویا ہے۔ ایک اور خاص بات بتاتا ہوں، میں مسافر ہوں لیکن مالدار مسافر، ایک بکری مجھے بیچ دے، اس کو یہیں ذبح کروں گا، مجھے بھوک لگی ہے بھون کے میں بھی کھاؤں گا، تجھے بھی کھلاؤں گا اور پیسے بھی دوں گا، تجھے پیسے مل جائیں گے، مجھے کھانا مل جائے گا، اور جب تو گھر جانا تو اس کے مالک کو کہہ دینا، بکریوں کے مالک کو، کہ بھیڑیا لے گیا۔ جنگل میں بھیڑیے تو لے کے جاتی ہے نا، یہ تو روزانہ کا قصہ ہے، اکثر بیشتر ایسا تو ہوتا ہی رہتا ہے، اس کی بکری لے گیا، اس کی بکری لے گیا، تو جا کے کہہ دینا بھیڑیاں کھا گیا، وہ تو تیری بات پہ یقین بھی کر لے گا نا، وہ تیری بات پہ یقین بھی کر لے گا، مجھے کھانا مل جائے گا، تجھے پیسے مل جائیں گے۔ تو وہ جوان کیا کہتا ہے؟ اے مسافر، تو نے سلام کیا تھا تو میں تجھے مسلمان سمجھا تھا، تو کیا تو مسلمان نہیں ہے؟ پیسے کی لالچ سن کر جوان کا جواب سنے، تو نے سلام کیا تھا تو میں نے تجھے مسلمان، کیا تو مسلمان نہیں؟ کہا نہیں میں مسلمان ہوں۔ کہا کیسے مسلمان ہے تو کہتا ہے کہ میں بکری بیچ دوں چرا کر کے اور جا کر کے جھوٹ بولوں؟ تو آپ نے پھر مزید امتحان لیا، ٹھیک ہی تو ہے کہ وہ نہیں دیکھ رہا ہے نا، اس جنگل میں وہ تھوڑی دیکھ رہا ہے۔ تو اس جوان نے کہا اے مسافر، اگر بکریوں کا مالک نہیں دیکھ رہا ہے جنگل میں، میرا مالک تو دیکھ رہا ہے نا، میں یہ کام کیسے کر سکتا ہوں، میں یہ کام کیسے کر سکتا ہوں؟ تب فاروق اعظم نے اس کی پیشانی چوم کے کہا کہ میں نے تو تمہارا امتحان لیا تھا، تم جیسے مسلمان جب تک اس زمین پر موجود ہے مسلمانوں کا بھی زوال نہیں آ سکتا۔ یہ تھے ہم، یہ تھا ہمارا انداز۔ ایسے مسلمان ڈھونڈیے، چرواہوں میں ایسا مسلمان کہاں ملے گا؟ شاید ایسا مسلمان اب ہمیں مسلوں پر بھی نصیب نہ ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال کی اصلاح فرمائے، ہمارے حال پہ رحم فرمائے، لیکن ہم نا امید بھی نہیں، اگر کوشش کریں تو شاید ہم ایسے مسلمان بن سکتے ہیں۔ نہیں ہے مایوس اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ پھر وہ دن آ سکتا ہے، کوشش کرنے کی ضرورت ہے، ماحول بنانے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق خیر عطا فرمائے۔ کہنے سننے سے زیادہ سب سے پہلے مجھے آپ سب کو عمل کی توفیق دے۔